रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको इल्म है कि कौमी असम्बली में मिनी बजट पेश हो गया है। ये इस तरह के वाक़यात पार्लिमानी तारीख में बहुत कम होते हैं, लेकिन होते तो ज़रूर हैं। लेकिन ये मौजूदा हुकूमत जो अवाम को रिलीफ देने के लिए बरसर इक़्तिदार आई थी, उसने आज एक 350 अरब रुपए का 343 अरब रुपए का इजाफी मालियाती बजट पेश कर दिया। नाज़रीन कराम, इस मौजू पर हम आपसे बाद में बात करेंगे। कबल इस कि मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अहबाब के साथ शेयर करें, और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए जिसके ज़रिए वीडियो लोड होने के बाद सबसे पहले आपको इतला मिलेगी। तो चलते हैं नाज़रीन इकराम कौमी असम्बली में। कौमी असम्बली में ज़िमनी मालियाती बजट की काफ़ी दिनों से बाज़ गश्त सुनाई दे रही थी। हुकूमत को IMF ने मजबूर किया कि वो नए टैक्स लगाएं, तो उन्होंने वो ऐसा चक्कर चलाया कि कुछ टैक्स नए आयद कर दिए और कुछ जो पहले एग्जेम्पशन थी वो ख़त्म कर दी। ये तकरीबन 343 अरब रुपए का एक नया बोझ अवाम पर डाला गया है। पाकिस्तान के अवाम को पहले ही कोई रिलीफ नहीं था। लोग भूख नंग इफलास से परेशान हैं। लोगों को 2 वक्त की रोटी खाना नसीब नहीं हो रही। लेकिन एक हैरानकुन बात यह है कि अपोजिशन ने कहा था कि हम बजट नहीं पेश होने देंगे, मनी बजट नहीं पेश होने देंगे और मनी बजट के पेश करने में रुकावट डालेंगे। लेकिन ये बात देखी गई कि कौमी असम्बली में ना तो कायदे हज़्ब इख्तिलाफ हैं, ना ही पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, और फिर वो मुफाहमत का बादशाह जिसको कहते हैं कि सियासतदान है, आसिफ अली जरदारी भी नहीं थे। ऐसा क्यों हुआ? ये एक सवाल है, सोचने वाली बात है कि उनको असम्बली में होना चाहिए था। हज़्ब इख्तिलाफ की हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी और स्पीकर का डायस का घेराव करने से माहौल खासा मुकद्दर हो गया। एजेंडे की कापियां फाड़ कर हवा में लहराई गई। अरकान हुकूमत और अपोजिशन के अरकान बाहम गुत्था गुत्था हुए। लेकिन ये सब बातें होने के बावजूद हुकूमत ने तो बजट पेश कर दिया। अब वो इस बजट को पेश करने के बाद एक का दिन इजलास जारी रखेंगे और उसके बाद फिर गैर महीना मुद्दत के लिए मुलतवी कर देंगे, और फिर इसके बाद दोबारा इजलास बुलाकर इस ज़िमनी बजट को मंजूर कर लिया जाएगा। हाँ, अगर अपोजिशन में कोई दमखम होता और जैसा कि कहा जाता है कि हुकूमती अरकान की एक बड़ी तादाद नाराज़ है हुकूमत से, तो इस बजट को मंजूर होने से रोक सकते हैं। अगर ये ज़िमनी बजट कौमी असम्बली से नामंजूर हो जाए तो फिर तो हुकूमत को जाना पड़ जाएगा। और ये इस तरह की कोई हिकमत अमली होती, लेकिन मुझे नज़र नहीं आता कि हुकूमत के लिए कोई बड़ी रुकावट बनेगी। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट मौका आता है कौमी असम्बली में, वहाँ अपोजिशन के बड़े बड़े लीडर मौजूद नहीं होते। इससे एक दीगर अरकान में भी हौसला अफजाई हौसला शिकनी होती है और एक तासर भी खराब होता है। 2 अहम बिल पेश हुए इस मौके पर। एक तो फिनांस ज़िमनी बिल था और दूसरा स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी है। ये जो स्टेट बैंक को खुद मुख्तारी दे रहे हैं, ये IMF के कहने पर दे रहे हैं, और फिर जहाँ पर IMF ने अपनी मर्जी के लोग उठाए हुए हैं। पाकिस्तान IMF के हाथों में गिरवी बन गया है। पाकिस्तान को
جیسے کہ گورنر پنجاب نے کہا کہ ہم سے سب کچھ لکھوا لیا گیا ہے. یہ پاکستان کا حال وہ کرنا چاہتے ہیں جہاں جہاں پر IMF نے ان ملکوں کو کنگلا کر دیا ہے. قرض دینے کے بہانے پھر ان کے تمام وسائل پر انہوں نے قبضہ کر لیا ہے. بڑا افسوسناک صورتحال ہے. بلاول بھٹو زرداری نے بھی اس منی بجٹ کو مسترد کر دیا. انہوں نے بھی ایک بیان جاری کیا اور انہوں نے ویب سائٹ کا سہارا لیا ٹویٹر کے ذریعے. یہی کام ہمارے محترم جناب میاں شہباز شریف نے، جو کہ قائد حزب اختلاف ہیں، انہوں نے بھی ضمنی بجٹ کے بارے میں ایک بیان جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ ضمنی فنانس بل کو ٹیکسوں سے بھرا ایک جعلی منی بجٹ ہے. یہ قوم کے کپڑے اتار دے گا. نیا سال حکومت کے ظلم سے مہنگائی کا سال بنا دیا گیا ہے. حکومت نے اسٹیٹ بینک کو پاکستان سے ہی آزاد کر دیا ہے، جو نیازی حکومت کا مجرمانہ اور ظالمانہ اقدام ہے. وزارت خزانہ اسٹیٹ بینک سے پوچھے بغیر پارلیمنٹ میں قانون سازی نہیں کر سکے گی. سکوت ڈھاکہ کی طرح آج کے دن کو تاریخ اور آنے والی نسلیں پچھتاوے اور سیاہ دن کے طور پر یاد کریں گی. واہ میرے دوست میاں شہباز شریف، آپ ہیں تو قائد حزب اختلاف، لیکن آج آپ نے جب بجٹ پیش ہو رہا تھا اسمبلی میں آنے کی زحمت گوارا نہیں کی. آپ کو آنا چاہیے تھا. جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب، آپ کا بھی فرض تھا کہ یہاں آپ آئیں. یہ دو اہم بل پیش ہو رہے تھے، آپ کم از کم وہاں موجود ہوتے. دیکھیں پھر یہ فرق حبیب صاحب جو ہیں وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات، ان کو یہ کہنے کا موقع نہ ملتا کہ قانون سازی روکنے کے دعوے دار رفو چکر ہو گئے. فنانس بل میں ترامیم کے موقع پر شہباز اور بلاول لاپتہ ہو گئے. چلیں ابھی تو پیش ہوا ہے بل، ابھی اس کی منظوری کے مراحل ہونے ہیں. جناب شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری، ان سب کو چاہیے کہ یہ موجود ہوں اگر اجلاس میں اس وقت جب یہ بل کو منظور کرانے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ یہ منی بل ہے. آپ کوئی ایسی حکمت عملی تیار کر لیں کہ حکومت کی اتحادی حکومت کو چھوڑ کر اس بل کو مسترد کر دیں تو پھر تو آپ کی بڑی کامیابی ہے، حکومت گر جائے گی. لیکن لگتا یہ ہے کہ جب مخالفت کا بڑا موقع ہوتا ہے اس وقت اپوزیشن کے بڑے بڑے لیڈر بھی غائب ہو جاتے ہیں. پھر آپ بیرونی قرضوں کا جو اصول ہے اس کو ختم کریں، کم کریں. آپ قرضے لے کر آپ نے پچھلی حکومتوں کے مقابلے میں قرضے زیادہ لے لیے ہیں اور آپ لوگوں کو یہ تاثر دیتے ہیں کہ ہم نے ان کے قرضے اتارنے کے لیے قرضے لے رہے ہیں. آپ کی معاشی پالیسیاں ناکام ہو گئی ہیں. آپ کی حکومت ایک ناکام حکومت ہے. آپ کی حکومت کے تمام معاشی اقدامات ملکی معیشت کو مزید تباہ کرنے کے لیے ہیں. نہ جانے کب آپ سے اس ملک کو آپ سے کب جان چھوٹے گی. آج تو انہوں نے نعرے بھی لگائے ہیں اور یہی کہا ہے کہ یہ ایک نیا نعرہ ایجاد کیا ہے کہ یہ موجودہ حکومت جو ہے یہ ایک عذاب ہے اور اس سے جان چھڑانی چاہیے. اب دیکھتے ہیں کہ اس حکومت سے جان کب چھڑائی جاتی ہے، مارچ میں یا مارچ کے بعد. اس سوال کا جواب آنے والے 3 مہینوں میں ملے گا. شکریہ.